अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पार्लियामेंट पर हमला, सदर हाउस पर हमला, वजीर आजम के घर पर हमला, सदर और वजीर आजम का मुस्ताफी होना, ये सब कुछ हो चुका है। अब इसको दोहराया जाएगा। इमरान खान साहब ने वार्निंग दे दी है, खदशे का इजहार कर दिया है और जो अब हालात बन रहे हैं, जो मैं आपको पेशगी इत्तला देने जा रहा हूं, जो स्टोरी डेवलप हो रही है, वो इंतहाई खतरनाक है और चौंका देने वाली है। वो पूरे सिस्टम का सफाया कर देगी। दोस्तों, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, तफसील के साथ आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक बात जरूर आपसे कहना चाहूंगा। आपका ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं और जिस तरह की खबरें दे रहे हैं आपको पता है। दूसरी जानिब इसकी आड़ में ये जो वारदातिये हैं, ये जो घुसपैठिये हैं, ये मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो हम इंशाल्लाह इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको टाइमली मिल जाए। दोस्तों, इमरान खान साहब ने जेल में गैर रस्मी गुफ्तगू की है और पहले तो उनसे मुलाकात पर पाबंदी थी, लेकिन फिर वो पाबंदी हट गई और मुलाकात का जो है वो उनसे इजाज़त मिल गई। मुलाकात में उन्होंने जहाँ पर बहुत सारी बातें शेयर की हैं, वहाँ पर एक बड़ी ख़तरनाक उन्होंने पेशगोई की है और बड़ा ख़तरनाक हालात का उन्होंने जो है वो उसकी तरफ इशारा किया है। वो तमाम तर चीज़ें आपको मैं एक एक करके बताता हूँ। मीडिया नुमाइंदों ने जी गैर रस्मी गुफ्तगू की है इमरान खान साहब पर, जिसमें इमरान खान साहब ने कहा है कि सब कुछ झूठ पर चल रहा है, इलेक्शन झूठे हुए, इदारों की साख खत्म कर दी गई, सिक्योरिटी थ्रेट का कहा जा रहा है, यह भी झूठ है, सारा मुल्क इस वक्त झूठ पर चल रहा है। इमरान खान साहब ने मजीद कहा कि इदारे तबाह हो चुके हैं, इंतखाबात में पीटीआई को मैदान में नहीं आने दिया गया और वोटर ने पोलिंग डे पर इनसे बदला लिया, लेकिन वोट के जरिए तब्दीली को तस्लीम नहीं किया गया। खान साहब ने फिर कहा कि मैंडेट छीनकर कौम की उम्मीद खत्म कर दी गई है, मेरी सारी पेशगोइयां सच साबित हुई हैं और अब बता रहा हूं कि पाकिस्तान में श्रीलंका वाला काम होने जा रहा है। अब महंगाई में मजीद इजाफा होगा और अवाम बाहर निकल आएंगे। अच्छा, अब ये इमरान खान साहब ने बड़ी हैरानकुन बात की है और बड़ी तशवीशनाक बात भी है कि पाकिस्तान में अब श्रीलंका वाला काम होने जा रहा है। श्रीलंका में क्या हुआ था जिस की तरफ इमरान खान साहब इशारा कर रहे हैं, क्या वाकई श्रीलंका वाला काम होने जा रहा है? तो दोस्तों, श्रीलंका में यह हुआ था कि श्रीलंका में भी इसी तरह से गलत मुआशी पॉलिसियों की वजह से जो है वहां पर मुआशी हालात इंतहाई खराब हो गए थे और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी आ गई थी और महंगाई में इजाफा, भूख प्यास, ये सूरत हाल थी। यानी जो इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल बन चुकी है, यही सूरत हाल वहां पर थी। तो अवाम के सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज हो गया, सब्र जवाब दे गया। अवाम ने जनाब चढ़ाई कर दी, अवाम निकले, सड़कों पर निकले, चढ़ाई कर दी और फिर अवाम ने जाके यहां तक के पार्लियामेंट हाउस पर कब्जा कर लिया, घेराव करके कब्जा कर लिया, अंदर घुस गए। वहां से होते हुए जनाब प्रेसिडेंट हाउस चले गए, प्रेसिडेंट हाउस पर कब्जा कर लिया। आपने ये वीडियो शायद देखी भी हो। उस दौर में हमने तो अपनी आंखों से देखा कि लोग प्रेसिडेंट हाउस का जो स्विमिंग पूल है उसमें नहा रहे हैं और प्रेसिडेंट हाउस के किचन में खाने बना रहे हैं। फिर वहां से लोगों ने जनाब, अवाम बहुत ज्यादा तादाद में निकली तो लोग प्राइम मिनिस्टर के निजी घर की तरफ चले गए, जो पर्सनल हाउस होता है, जैसे शहबाज शरीफ साहब का मॉडल टाउन वाला है। तो वजीर आजम के घर की तरफ चले गए, वहां पर जाके घर को आग लगा दी, तो बड़ी तोड़फोड़ की। तो नतीजतन सदर और वजीर आजम दोनों को मुस्ताफी होना पड़ा और फिर जाके अल्लाह अल्लाह करके कहीं जाके फिर मामलात कुछ सुलझे और फिर उस वक्त भी अमेरिका ने इन्वॉल्वमेंट की। अमेरिका का बड़ा सख्त बयान आया कि जनाब पाकिस्तान कह रहा हूं श्रीलंका में जो है वो एक लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट बनाई जाए और
اسٹیبلٹی لائی جائے سری لنکا میں، تو وہی حالات اب پاکستان میں ہیں جن کا خدشہ ظاہر کر رہے ہیں عمران خان صاحب۔ اب دیکھیے گا آپ، ابھی تو آپ کو بڑے آپ کو دورے شورے اور یہ بچت بازاروں کے دورے نظر آ رہے ہیں، فوڈ اسٹالز کے دورے نظر آ رہے ہیں، اب وہ آٹے کے آپ کو بورے نظر آ رہے ہیں تقسیم کرتے ہوئے، لیکن آپ 15 رمضان کے بعد دیکھیے گا حالات کیا بنتے ہیں، پھر IMF کے ساتھ معاہدہ ہونے کے بعد آپ دیکھیے گا کہ حالات کیا بنتے ہیں آپ کے ملک کے، کس طرح سے مہنگائی کا طوفان آتا ہے اور لوگ کس طرح سے بے روزگار ہوتے ہیں اور لوگ کس طرح سے جناب معاشی بدحالی کا شکار ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد، اس سے پہلے عوام سے ان کا ووٹ کا حق چھین لیا گیا، ان سے ان کے انتخاب کا حق چھین لیا گیا، ان سے جمہوری حق چھین لیا گیا، اب ان کا روزگار آپ چھینیں گے، ان کو معاشی بدحالی کا شکار کریں گے، تو پھر عوام کے صبر کا پیمانہ جب یہاں پر لبریز ہوگا تو خدا نہ خواستہ وہی سری لنکا والا وہی نظارہ جو ہے ہمیں یہاں پر دیکھنا پڑے، اور پھر پارلیمنٹ پر لوگ چڑھائی کر دیں یا پھر چڑھائی کر دیں وزیر اعظم ہاؤس پر یا پھر پریزیڈنٹ ہاؤس پر، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا رہ جائے گا آپ کے پلے؟ اور چونکہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف تیاری بھی کر رہی ہے، دیگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دے رہی ہیں، جن میں GDS سر فہرست ہے، مزید جماعتوں کو بھی انگیج کرنے کی پاکستان تحریک انصاف کوشش کر رہی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کا کہیں نہ کہیں یہ پلان ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک لانگ مارچ کرے یا پھر دھرنا دے اور جا کے وہ اسلام آباد میں بیٹھ جائیں، یا پھر اگر تھوڑا سا اور اگریسو ہوتے ہیں، اسی طرح کے حالات پیدا کر جاتے ہیں، تو پھر آپ کا سارا سسٹم لپیٹ دیا جائے گا، آپ کی حکومت کو الٹیمیٹلی جو ہے وہ سرنڈر کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ آج آپ نے دیکھا کہ آج اور جس طرح سے 2 دن پہلے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی، تو اس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے ایک مارچ کیا۔ آپ نے دیکھا سپریم کورٹ سے اڈیالہ جیل یا سپریم کورٹ سے ایوان صدر کوئی ایسا کسی ٹریک پہ ویڈیوز بھی نظر آئیں، اور کہاں کہاں کیا یہ ایگزیکٹ مجھے لوکیشن کا نہیں پتا، لیکن یہ اسلام آباد میں ہی ہوا ہے، سپریم کورٹ کے سامنے ہی ہوا ہے، وہاں سے یہ ایک مارچ انہوں نے کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اور ایک پریشر بلڈ کیا، جس کے بعد عمران خان سے ملاقات پر کی اجازت بھی مل گئی پاکستان تحریک انصاف کو، اور بیرسٹر گوہر کی ملاقات بھی ہو گئی۔ تو اب عمران خان صاحب جو خدشہ ظاہر کر رہے ہیں تو وہ حالات بنتے نظر آ رہے ہیں، تیاریاں اس وقت ملک میں ہو رہی ہیں، اور اگر ساری یہ پارٹیاں جو حکومت مخالف جماعتیں ہیں جو اپوزیشن میں ہیں وہ مل کر نکلتی ہیں، تو کچھ بھی اس کا جو سگنلز آ رہے ہیں وہ کچھ اچھے نہیں آ رہے، جو سٹوری ڈیویلپ ہو رہی ہے وہ کوئی اچھی سٹوری ڈیویلپ نہیں ہو رہی۔ تو اس سے بچنے کے لیے جو ہے، اس سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ وہ جو ان کے مطالبات ہیں ان پر غور کیا جائے، ان کو ان کا مطالبہ، ان کا مینڈیٹ ہے وہ واپس دیا جائے، اور پھر ایک میرٹ کی بنیاد پر جو بھی حکومت بنے پھر وہ لانگ ٹرم کے لیے بنے، تبھی آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی آ سکتی ہے، چاہے وہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو، چاہے وہ اکنامیکل اسٹیبلٹی ہو، تبھی آ سکتی ہے جب ایک الیکٹڈ اور فیئر گورنمنٹ ہوگی، فری اینڈ فیئر، وہ اپنی پالیسیز بنائے گی اور ان پر امپلیمنٹ ہوگا، تو پھر ہی آپ کے ملک کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ ورنہ جس طرح کی ہمارے کچھ حلقے ہیں ان کی جو اسٹریٹجیز ہیں کہ شاید یہ ایک سیٹ اپ بنایا تھا، نگران سیٹ اپ بنایا تھا، پھر اسی کو ایڈجسٹ کر دیا شہباز شریف صاحب کے ساتھ، اور پھر اگر آپ کی یہ سوچ ہے کہ اس طرح سے اسٹیبلٹی آ جائے گی، تو اس طرح سے پاسبل نہیں ہے جب تک پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو، جس کے پاس سب سے زیادہ اسٹریٹ پاور ہے، اس کو جب تک آپ مینج نہیں کرتے تب تک اسٹیبلٹی پاسبل نہیں ہے، یہ پوری دنیا جانتی ہے، اور یہ سب کو جتنی جلدی سب جان لیں گے اتنا ہی بہتر ہوگا۔ کمنٹ سیکشن دوستو آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔